जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं पिछला पूरा महीना पाकिस्तान में था और इरादा तो ये था कि वापस आते ही, क्योंकि कई दिन से आपसे कोई गुफ्तगू नहीं हो सकी। पहले मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि पाकिस्तान में मैंने क्या देखा इतने अरसे में, जो मईशत की सूरत-ए-हाल है, जो अवामी रिएक्शन है। लेकिन वापस आते ही ये एक सियालकोट में वाक़या ऐसा हो गया जिसने दिल को दहला दिया, तो मैंने सोचा कि इस पर बात पहले करना ज़रूरी है। ये जो श्रीलंकन फैक्ट्री मैनेजर हैं, जिनको एक मॉब ने जो है वो ना सिर्फ मारा पीटा, जान उनकी ले ली, बल्कि उस पर भी उनकी तसल्ली नहीं हुई और उनकी लाश को उसके बाद आग लगा दी गई। मतलब ये आप सोचें कि हम अपने आप को अशरफुल मखलूकात कहते हैं और इस्लाम को अमन का दीन कहते हैं, और उसके मानने वाले जो हैं वो इस किस्म की हरकतें करते फिर रहे हैं। लेकिन जो हमने देखा वो तो एक यानी सरफेस के ऊपर था। सरफेस के नीचे क्या है जो बिल्डअप होता रहा है, जिसकी वजह से हालात जो हैं वो यहाँ तक पहुंचे हैं। मैं बार-बार ये बात कहता हूँ कि आप को दायरा जो है वो कानून का बनाना पड़ेगा। जब तक आप बतौर रियासत मज़हब को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते रहेंगे, उसको अपनी फॉरेन पॉलिसी के टूल के तौर पर इस्तेमाल करते रहेंगे, तब तक जो है ये मसला हल नहीं होगा। मगरिब ने ये सबक सीखा है। उन्होंने चर्च को स्टेट से अलहदा किया और इसके बाद अब जो है हम सब लोग जो मगरबी ममालिक में रहते हैं, हम इसको एक्सपीरियंस करते हैं कि स्टेट के लिए तमाम लोग बराबर हैं। मज़हब की बुनियाद पर कोई तफरीक नहीं है। आप अपने मज़हब को जिस तरह से मर्जी चाहे प्रैक्टिस कर सकते हैं, एज लॉन्ग एज आप कोई कानून हाथ में नहीं ले रहे। हमारे यहाँ दूसरी तरफ क्या होता है, अभी इसी सियालकोट में हमने देखा आज से 10-11 साल पहले कि दो लड़कों को इसी तरह से एक लिंच मॉब ने जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाया था और उन्हें मौत के घाट उतार दिया था। कोई जो है उस पर मुकदमा बड़ा लंबी अरसे तक चलता रहा, लेकिन कोई उस तरह की कार्रवाई जो होनी चाहिए थी उन तमाम लोगों के खिलाफ जो उस अटैक में शामिल थे, नहीं हुई। मिशाल खान को इसी तरह से एक मॉब ने मौत के घाट उतारा केपी में, एक यूनिवर्सिटी में, सिर्फ इसलिए कि उनके अकायद जो थे वो लिबरल थे, सेक्युलर थे और उन लोगों का ये ख्याल था कि शायद ये जो है हमारे लिए खतरा है, तो उन पर तौहीन रसालत का इल्ज़ाम लगाकर उन्हें कत्ल कर दिया गया। ये जो सलमान तासीर का कत्ल हुआ था, मेरे लिए ज़ाती तौर पर वो एक आई ओपनर था कि वो तमाम लोग जिनके साथ आप खाने खाते हैं, वो आपके हल्का अहबाब में शामिल हैं, वो उस कत्ल को जस्टिफाई करते थे और वो ये कहते थे कि नहीं, नहीं, कुछ ना कुछ तो ज़रूर किया होगा उन्होंने। और जब आप उनसे पूछते थे कि क्या किया है, किस वजह से आप इसको जस्टिफाई करते हैं, तो उनके पास कोई जवाब नहीं होता था और वो सिर्फ उनके लाइफ़स्टाइल पर जो है वो तनकीद करते थे। गोया आप अगर किसी के ख़यालात से मुत्तफ़िक नहीं हैं, किसी के लाइफ़स्टाइल से मुत्तफ़िक नहीं हैं, तो आपको इस बात की इजाज़त दे दी है स्टेट ने कि आप भले उस पर जिस तरह का मर्ज़ी इल्ज़ाम लगाकर उसे जो है मौत के घाट उतार दें, और आपको ये मालूम है कि आप पर कोई हाथ नहीं डाल सकेगा, आप पर कोई एक्शन नहीं हो सकेगा। अभी ये सियालकोट के वाक़ये के बाद वो एक वीडियो चल रही है, जो 2 नौजवान हैं फैक्ट्री वर्कर, और वो कितने कॉन्फिडेंट हैं और वो गुफ्तगू कर रहे हैं कि हमने ये क्या किया और क्यों किया, और जो है वो लब्बैक के नारे भी लगा रहे हैं। गोया जिस किस्म की इंडोक्ट्रिनेशन तहरीके लब्बैक ने करने की कोशिश की है सलमान तासीर के कत्ल से लेकर अब तक, क्योंकि मुमताज कादरी ने वो कत्ल भी एक मौलवी की इसी किस्म की तकरीर से मुतासर होकर किया था, और फिर उस सेंटिमेंट को चैनल किया है तहरीके लब्बैक ने और इंटेंसिफाई किया है, एक तरह से उसको मजीद हवा दी है, और उसमें हमारे रियासती इदारे, हुकूमत और सियासी जमातें भी शामिल रही हैं, जिन्होंने अपने अपने मकसद के लिए उसको मुख्तलिफ जगहों पर एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की है। सो ये लोग जब कैमरे पर इंटरव्यू दे रहे थे, वो कॉन्फिडेंट थे, उन्हें पता था कि हमने जो काम किया है वो एक तरह से एक पॉपुलर नैरेटिव है और उसकी बुनियाद पर हमारी जान बच जाएगी, हमें कोई कुछ नहीं कह सकेगा। इन तमाम आशिकाने रसूल से ये पूछना चाहिए कि आपका ये इश्क रसूल जो है सिर्फ पाकिस्तान में ही क्यों जागता है? आप ये जो गल्फ की रियासतें हैं उनमें क्यों नहीं जागता? वेस्टर्न रियासतें हैं वहाँ क्यों नहीं जागता? क्योंकि उनको पता है कि वहाँ जो है
اگر ہم اس طرح کی کوئی حرکت کریں گے تو ہمارے خلاف سخت ایکشن ہوگا اور ہمارے لیے جان چھڑانا ایک مذہبی جنونیت کی آڑ لے کر وہ ممکن نہیں ہوگا۔ پھر ہمارے جو ریاستی ادارے ہیں، ہمارے جو طاقتور طبقات ہیں، انہیں بھی اپنے جو طرز عمل ہے اس پر غور کرنا چاہیے کہ وہ کہاں تک لے آئے ہیں ڈریگ کرتے کرتے اور اپنی گول پوسٹ شفٹ کرتے کرتے۔ تحریک لبیک کے ساتھ ابھی 7واں معاہدہ آپ نے کیا ہے اور ہر دفعہ جو ہے وہ آپ ان کے آگے گھٹنے ٹیک دیتے ہیں۔ اب عمران خان صاحب جب یہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں اس طرح کی کوئی چیز جو ہے وہ قابل قبول نہیں ہے اور ہم بڑا سخت ایکشن لیں گے اس کے خلاف، تو وہ کس کو بیوقوف بنا رہے ہیں اپنے ان کھوکھلے دعووں سے؟ ہر دفعہ ابھی چند روز پہلے کی بات ہے کہ آپ نے الزام لگایا تحریک لبیک پر کہ جی یہ تو بھارت سے فنڈنگ لے رہے ہیں اور یہ دہشت گرد جماعت ہیں، اور پھر انہی کے خلاف جو ہے وہ گھٹنے ٹیک دیا آپ نے، ان کے ساتھ نیگوشیٹ کیا اور اس کو اپنی فتح قرار دیا۔ اسی طرح آپ طالبان جو اس قسم کی حرکتیں افغانستان میں کرتے ہیں ان کے ساتھ آپ جو ہے وہ نیگوسیشن کی بات کرتے ہیں اور ان کو اپنا بھائی قرار دیتے ہیں۔ آپ نے جو ہے وہ وعدہ کیا تھا کہ سائیوال میں جو واقعہ ہوا تھا، ایک فیملی کو پولیس والوں نے جو گولیاں مار دی تھیں اور ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا تھا، ان کے خلاف ایکشن ہوگا۔ کیا ایکشن ہوا؟ بار بار اس طرح کے ٹویٹس کر کے اور دعوے کر کے آپ کس کو بیوقوف بنانا چاہتے ہیں؟ آپ کی ریاست کمزور ہے، اور وہ کمزور اس لیے ہے کہ صرف حکومت نہیں، حکومت کے پیچھے کھڑے جو طاقتور طبقات ہیں وہ بھی اس سینٹیمنٹ کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ جب وہ جا جا کے لفافے بانٹتے ہیں، جب وہ جا جا کے ان کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ آپ تو ہمارے اپنے لوگ ہیں، جب وہ اس کے خلاف ایکشن کا مطالبہ کرنے والے قاضی فائز عیسیٰ کو اپنا نشانہ بنانا شروع ہو جاتے ہیں، تو یہ سمجھنا جو ہے مشکل نہیں ہے کہ یہ ادارے جو ہیں اپنا اسٹریٹجک ایسٹ کس کو سمجھتے ہیں اور اس پر ہاتھ نہیں ڈالنا چاہتے اس طرح سے جس طرح سے ان کا مکمل طور پر کلا کما ہو سکے۔ یہ تمام وہ عوامل ہیں جو اب چلتے چلتے حالات کو اس نہج تک لے آئے ہیں، اور اس کے آگے جو ہے وہ ایک گہری کھائی ہے، لیکن ہمیں کوئی سمجھ نہیں آ رہی اور ہم اس کی طرف دوڑے چلے جا رہے ہیں۔ ہم کس طرح سے بھارت پر یہ الزام لگا سکتے ہیں کہ وہاں جو ہے مسلمانوں پر یا دیگر اقلیتوں پر جو ہے وہ کارروائی ہوتی ہے، ان کو نشانہ بنایا جاتا ہے؟ ہم کس طرح سے ٹرمپ کے امریکہ پر یہ الزام لگا سکتے ہیں کہ وہاں مذہب کی بنیاد پر تفریق ہوتی ہے؟ ہم کس طرح سے اسرائیل پر یہ الزام لگا سکتے ہیں کہ وہ جو ہے مذہبی منافرت کرتا ہے اور فلسطینیوں کو مذہب کی بنیاد پر نشانہ بناتا ہے؟ ہمارا دنیا تو جب ہم اس طرح کی بات کریں گے، اس طرح کے پے در پے واقعات جو ہیں انہیں نکال کر ہمارے منہ پر مارے گی اور ہم سے یہ پوچھے گی کہ آپ کس طرح ہم سے یہ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے وہ ملوث ہیں اس طرح کے واقعات میں؟ آپ پہلے اپنے گریبان میں جھانکیں، اس کے بعد کسی اور سے گفتگو کریں۔ لیکن جو ہے ہمارا ہمیشہ ایگزٹ اسٹریٹجی یہ ہوتی ہے کہ ہم سازشی مفروضوں کے پیچھے چھپنے کی کوشش کرتے ہیں، اور کیونکہ مذہب کا تعلق جو ہے وہ جذباتیت سے ہوتا ہے، فیتھ سے ہوتا ہے، ریزن سے نہیں ہوتا، تو اس کی بنیاد پر لوگوں کو ایکسپلائٹ کرنا بھی آسان ہوتا ہے۔ جب تک ہمارے ریاستی ادارے، جب تک ہماری حکومت، جب تک ہمارے عام لوگ اس بات کو نہیں سمجھیں گے، یہ مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ اور نہ یہ اس طرح حل ہوگا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ہر معاملے پر اپنی ہر ناکامی پر مذہب کا چورن جو ہے وہ لوگوں کو بیچنے کی کوشش کریں اور یہ سمجھیں کہ اس کے پیچھے ان کی ناکامیاں چھپ جائیں گی۔ اس سے آپ اس طرح کے جو جذبات ہیں ان کو زیادہ بھڑکا رہے ہیں اور پارٹ آف دا پرابلم بن رہے ہیں، جیسے میں ہمیشہ کہتا ہوں۔ آج اتنا ہی۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ یہ گفتگو آئندہ بھی آپ سے ہوتی رہے۔